वबिही नस्तईन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज का हमारा जो सबक है वो है नवाक़िज़ वज़ू के बारे में, यानी वो चीज़ें जिनकी वजह से हमारा वज़ू टूट जाता है। और इन चीज़ों का जानना भी ज़रूरी है, इसलिए कि बसा औक़ात इनमें से किसी चीज़ के पेश आ जाने की वजह से हमारा वज़ू तो ख़त्म हो चुका होता है, लेकिन हम फिर भी नमाज़ पढ़ लेते हैं, हालांकि बग़ैर तहारत के नमाज जायज़ नहीं होती। इनमें से नंबर 1 सबीलैन, यानी पेशाब के दोनों रास्तों, चाहे छोटे पेशाब की जगह हो या बड़े पेशाब की जगह हो, इन दोनों में से किसी चीज़ के निकल जाने से वज़ू टूट जाता है। खा वो छोटा पेशाब हो, बड़ा पेशाब हो, या बड़े पेशाब की जगह से हवा निकल जाए, या औरत को सामने वाली शर्मगाह से खून वग़ैरह आ जाए, या कुछ भी चीज़ इन दोनों रास्तों से निकल जाए तो निकलते ही वज़ू टूट जाएगा। नंबर 2, बदन से किसी नजासत का, किसी खून वग़ैरह का, पीप वग़ैरह का निकल कर बह जाना। ज़ख़्म के किसी हिस्से पर, जिस्म के किसी हिस्से पर ज़ख़्म लग गई और वहाँ से खून निकला और निकलने के बाद खून बह गया, या दाना था और वो फट गया, फटने के बाद वहाँ से पीप निकल कर बह गया, तो वज़ू टूट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। याद रखना, वो आज़ा जिन आज़ा को वज़ू या गुस्ल के अंदर धोया जाता है, उन आज़ा पर अगर ज़ख़्म लगने के बाद खून निकल कर बह जाए, उन आज़ा बहते ही गुस्ल जो वज़ू हमारा है वो वज़ू ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर ज़ख़्म लगी और ज़ख़्म लगने के बाद सिर्फ खून नमदार हुआ, बहा नहीं, तो उससे वज़ू नहीं टूटेगा। मिसाल के तौर पर वज़ू करने के बाद आप निकल रहे थे और आपका हाथ सीमेंट से लग गया, और लगने के बाद सीमेंट से ऊपर जिस्म से खाल उड़ गई। खाल उठने के बाद नीचे खून दिखता है, हमें दिखाई देता है सुर्ख से, लेकिन वो बहता अपनी जगह से नहीं है, दिखाई दे रहा है। तो दिखाई देने से वज़ू नहीं टूटेगा जब तक ना वो बहे। अगर वो अपनी जगह से निकल कर बह गया तो वज़ू टूट जाएगा, वरना वज़ू नहीं टूटेगा। इसी तरह आपके जिस्म पर कोई दाना फोड़ा वग़ैरह था और वो फट गया, फटने के बाद अगर उसके अंदर वो पीप दिख रही है तब तक वज़ू नहीं टूटेगा, लेकिन अगर वो पीप निकल कर दाएँ बाएँ बह गई तो बहते ही उससे वज़ू टूट जाएगा। इसी तरह मुँह भर कर तय करना, यानी उल्टी का आ जाना। अगर बावुज़ू आदमी था, वज़ू करने के बाद उसको उल्टी आ गई तो उसका क्या हुक्म है? अगर थोड़ी सी उल्टी आई है, हल्की सी, इतनी नहीं है कि उस उल्टी से मुंह भर जाता, तो उसका वज़ू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर इतनी उल्टी आई कि उसका मुंह भर गया है उस उल्टी की वजह से, तो उससे उसका वज़ू टूट जाएगा। इसी तरह अगर किसी एक इंसान को थोड़ी थोड़ी उल्टी आने शुरू हो गई, हल्की हल्की सी, वो जो थोड़ी थोड़ी आई बहुत कम थी, लेकिन अगर ये तसव्वुर किया जाए कि अगर जो मुझे थोड़ी थोड़ी उल्टी आई है, अगर ये सब एक ही मर्तबा आती तो मेरा मुंह भरता या नहीं। फिर अगर इंसान को ये अंदाज़ा हो जाए कि ये सब उल्टी अगर एक ही मर्तबा होती तो मेरा मुंह भर जाता, तो फिर उससे भी उसका वज़ू टूट जाएगा। तो नंबर 3, मुँह भर कर तय यानी उल्टी आ जाने से भी वज़ू टूट जाता है। इसी तरह है, सोने से वज़ू टूट जाता है। एक आदमी है और उसने वज़ू किया, वज़ू करने के बाद अगर वो लेट जाता है और लेटते ही उसकी आंख लग गई तो आंख लगते ही उसका वज़ू टूट गया। यह आदमी ने किसी चीज़ से टेक लगाई और ऐसी किसी चीज़ से सहारा लेकर बैठा था और सो गया कि अगर जिस चीज़ के साथ उसने टेक लगाई है उस चीज़ को हटाया जाए तो वो आदमी गिर जाएगा, तो उस आदमी का भी वज़ू टूट जाएगा। ये जो नींद का मसला है बहुत अहम मसला है। अक्सर हमारे साथ पेश आता है कि हम वज़ू करने के बाद गर्मी लेने के लिए सो जाते हैं, लेटते हैं, और लेटते ही हमारी आंख लग जाती है, लेकिन हम बेदार होते हैं और उसी हाल में जाकर हम नमाज़ पढ़ लेते हैं जबकि हमारा वज़ू टूट चुका होता है। इसलिए इस बात की तरफ ख़ुसूसन हम तवज्जो दें कि अगर हम सो गए और ऐसी हाल में सोए कि हम लेटने की हालत में सो गए या किसी चीज़ से टेक लगाकर हम सो गए हैं, तो उससे हमारा वज़ू टूट जाएगा, बेदार होते ही नया वज़ू करना पड़ेगा। इसी तरह बेहोश हो जाने से, एक आदमी ने वज़ू किया और वज़ू करने के बाद वो बेहोश हो गया,
تو بے ہوش ہو جاتے ہی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک آدمی ہے وہ پاگل ہو جائے تو مجنون، پاگل ہوتے ہی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے کوئی نشہ کیا ہے اور نشہ کرنے کی وجہ سے اس کی جو ہوش حواس ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، وہ ڈگمگاتا ہے، کبھی ادھر گرتا ہے کبھی ادھر گرتا ہے، تو ایسی حالت میں اس آدمی کا بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح رکوع اور سجدے والی نماز کے اندر کہا لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی نماز جنازہ نکل چکی ہے، نماز جنازہ کے علاوہ عام نماز کے اندر اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھتے پڑھتے وہ ہنس گیا اور اتنا زور سے ہنسا کہ اس کے پاس میں جو دوسرا شخص کھڑا تھا اس نے اس کے ہنسنے کو سن لیا ہے، تو پھر اس آدمی کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ یاد رکھنا، نماز میں کہا یعنی اتنی زور سے ہنسنے اس کا وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور اس کی نماز تو بالکل ختم ہی ہوگی۔ اسی طرح ایک چیز ہے مباشرت فاحشہ، یعنی مرد نے اپنی بیوی کو چھوا اور اس سے مراد ہے کہ شرمگاہ کو شرمگاہ سے ملا دیا۔ یاد رکھنا، اگر صرف شرمگاہ کو شرمگاہ سے ملایا ہے تو ملاتے ہی وضو ٹوٹ جائے گا، صرف ملانے سے وضو ٹوٹے گا۔ لیکن اگر ملاتے ملاتے ان میں سے کسی کو منی خارج ہو گئی تو اس سے پھر اس کا غسل واجب ہو جائے گا۔ لیکن اگر صرف ملایا ہے اور منی خارج نہیں ہوئی ہے، دخول بھی نہیں ہوا ہے، یعنی شرمگاہ میں داخل بھی نہیں ہوئی ہے، صرف آپس میں ٹچ ہوا ہے، بس اتنا ہی، تو پھر اس کا وضو ٹوٹ جائے گا، وضو نیا کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر ٹچ کرتے ہی منی خارج ہو جائے یا دخول ہو گیا، شرمگاہ میں داخل ہو گئی لیکن منی خارج نہیں ہوئی، تو ان دونوں صورتوں میں اس پر غسل واجب ہو جائے گا۔ یاد رکھنا، دخول یعنی شرمگاہ میں داخل ہو گئی تو اس کے بعد منی کا خارج ہونا یہ ضروری نہیں ہے، داخل ہوتے ہی غسل واجب ہو جاتا ہے۔ بہرحال وہ غسل کے مسائل ہیں، وہ جب انشاءاللہ وہ سبق آئے گا غسل کے مسائل میں کہ کن کن چیزوں سے غسل واجب ہوتا ہے، وہاں تفصیلاً آپ کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ آج کا ہمارا سبق یہی تھا کہ کن کن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، مختصراً کچھ چیزیں تھیں جو آپ کے سامنے ہم نے رکھی ہیں۔ دوبارہ سن لیجئے۔ نمبر 1، دونوں شرمگاہوں سے کسی بھی چیز کا نکل جانا، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ بدن پر زخم لگ گئی اور اس سے خون نکل کر بہہ گیا، یا کوئی دانہ وغیرہ تھا وہ پھٹ گیا اور اس سے پیپ نکل کر بہہ گئی، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ منہ بھر کر قے کی الٹی آ گئی، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ آدمی لیٹ کر یا سہارا لگا کر سو جائے تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ بے ہوش ہو گیا آدمی یا مجنون ہو جائے یا نشہ چڑھ جائے اور اس حالت میں بھی اس آدمی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اور نماز کے اندر اگر آدمی زور سے ہنسا، اتنا زور سے کہ اس کے پاس والا دوسرا سن لے، تو اس آدمی کا بھی اس نماز کے اندر ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اسی طرح مباشرت فاحشہ، شرمگاہ سے ملاتے ہی آدمی کا وضو ٹوٹ جائے تھا۔ یہ وہ چیزیں تھیں جن چیزوں کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور آپ کے سامنے رکھنی ضروری تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی جو غسل وغیرہ کے مسئلے ہیں انشاءاللہ وہ ترتیل جو ہمارا ترتیب کے اعتبار سے سبق آگے چلتا رہے گا، آپ تک دھیرے دھیرے تمام مسائل جو ضروریات زندگی کے ہیں وہ آپ تک پہنچتے رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔